अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, आप कैसे हैं? यकीनन आप खैरियत से होंगे। प्यारे बच्चों, ये हमारा ज़ूम लेक्चर नंबर 3 है और तीसरा हफ्ता है, यानी इसमें हम जो सबक अब पढ़ रहे हैं उसकी हम पढ़ाई, इमला और मश्क करेंगे। तो हमारे सबक का नाम है शहर सियालकोट। अब इस सबक के तदरीसी मकासद क्या है, यानी इसको पढ़ाने के क्या मकासद हैं? नंबर 1, दुरुस्त तलफ़ुज़ के साथ सबक की पढ़ाई करना। मालूमाती सबक की अहमियत वाज़े करना, यानी एक ऐसा सबक है कि जिसे पढ़कर आपको शहर सियालकोट के बारे में बहुत सी नई नई मालूमात भी हासिल होंगी। नंबर 3, सबक पढ़कर सवालात के जवाबात आहज़ करने में महारत हासिल करना, यानी आप जब सबक पढ़ते हैं और आपसे जब सवालात पूछे जाते हैं तो आपको उनके जवाबात देने में आसानी होती है। और आखिर में हम इसके इमला की मश्क करेंगे। सबसे पहले कि ये जानने के लिए कि क्या आप इस सबक को पढ़ने के लिए तैयार हैं, तो तमहीदी सरगर्मी के ज़रिए मैं आपसे कुछ सवालात पूछती हूँ और आप अपने ज़हन में इनके जवाबात फ़ौरन लाइए। प्यारे बच्चों, क्या आपने शहर सियालकोट को देखा है? यकीनन आप में से बहुत से बच्चों ने शहर सियालकोट का नाम भी सुना होगा और इसको देखा भी होगा। बहुत कम बच्चे ऐसे होंगे जिन्होंने नहीं देखा होगा। तो वो कोशिश करें कि वो इस खूबसूरत शहर को, जैसे सैर व तफरीह के लिए बहुत सी मकामात पर जाते हैं, तो शहर सियालकोट भी आप ज़रूर जाइएगा। अच्छा, दूसरा सवाल है, दुनिया भर में ये शहर कौन सी चीज़ बनाने में मशहूर है? इसका जवाब जो बच्चे तो सबक पहले से पढ़ लेते हैं या मालूमात उन्हें हासिल करने का शौक़ होता है, वो गूगल से सर्च करते हैं, तो यकीन उन्होंने मालूम होगा, या जो गेम्स से दिलचस्पी रखते हैं। तो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है कि प्यारे बच्चों, दुनिया में ये शहर सियालकोट खेलों का सामान बनाने के लिए दुनिया भर में मशहूर है। यानी दुनिया भर में जितना भी खेलों का सामान मुख्तलिफ मुल्कों में भेजा जाता है, सबसे ज़्यादा सामान ये पाकिस्तान के शहर सियालकोट में बनता है। अच्छा जी, अब बताइए उस हमारे कौमी शायर का नाम बताइए जो सियालकोट में पैदा हुए। जानते हैं आप? जी, आप शुरू से पढ़ रहे हैं। हमारे कौमी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल। जी बेटा, वो भी सियालकोट में ही पैदा हुए हैं। इस सबक के चलिए अब हम अहम निकात देखते हैं, यानी मेन पॉइंट्स क्या है। नंबर 1, पंजाब का तारीखी और तिजारती शहर सियालकोट दरियाए चिनाब के किनारे वाक़ है। यानी दरियाए चिनाब का भी, आप दरियाए रावी तो लाहौर में वाक़ है ना, तो दरियाए चिनाब के किनारे शहर सियालकोट आबाद है। नंबर 2, सियालकोट के मशहूर मकामात के बारे में हम पढ़ेंगे। नंबर 3, कदीम और जदीद इमारात का ये शहर है, यानी इसमें कदीम बहुत पुरानी इमारतें भी हैं और जदीद बहुत नई नई इमारत भी हैं। नंबर 4, हमारे कौमी शायर अल्लामा मोहम्मद इकबाल का ये शहर है, वो वहाँ पैदा हुए और इब्तदाई तालीम उन्होंने हासिल की। और नंबर 5, खेलों के सामान के लिए ये दुनिया भर में मशहूर है। आइए सबक को मुख्तसर तौर पर आपके सामने पेश करती हूँ। शहर सियालकोट सूबा पंजाब का तारीखी शहर है जो कि कश्मीर के आंगन में, यानी ये कश्मीर के करीब वाक़या है। और यहाँ से अगर इस शहर की बुलंदी से हम नज़ारा करें तो हमें कश्मीर के पहाड़ यहाँ से इस शहर से दिखाई देते हैं। तो इसलिए ये कश्मीर के आंगन में वाक़या है। इस शहर के साथ 2 दरिया बहते हैं, एक दरियाए तवी और दूसरा दरियाए चिनाब। सियालकोट इन शहरों में शामिल है जो कदीम शहर भी है और जदीद भी, यानी बहुत पुराना भी है और बहुत नया भी। यहाँ तंग और बल खाती गलियाँ हैं और बड़े बड़े हवेली नुमा घर भी हैं। कदीम इमारतों में यहाँ का शाही किला और इमाम साहब का मज़ार बहुत मशहूर है। पुराने शहर से बाहर निकले तो नया शहर सियालकोट शुरू हो जाता है। नए नए घर, खुली सड़कें, शॉपिंग प्लाजे और स्कूल कॉलेजों का सिलसिला नज़र आता है। ये शहर दुनिया भर में
کھیلوں کے سامان کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہاں کوئی گلی محلہ ایسا نہیں جہاں کھیلوں کا سامان، چمڑے کی جیکٹیں اور ڈاکٹری سامان بنانے کے کارخانے موجود نہ ہو۔ دنیا میں بنائے جانے والے فٹ بال کا 80% سیالکوٹ سے ہی بن کر پوری دنیا میں جاتا ہے۔ سیالکوٹ کے لوگ ہمیشہ سے ہی تعلیم کے میدان میں آگے رہے۔ پاکستان کی مشہور علمی شخصیات کا تعلق سیالکوٹ سے ہے۔ ان میں سب سے بلند نام علامہ اقبال کا ہے۔ ان کی پیدائش اور ابتدائی تعلیم اسی شہر کی ہے۔ اس شہر میں دریائے چناب پر بنایا گیا ایک ڈیم ہیڈ مرالہ بھی شہریوں کے لیے خوبصورت تفریحی مقام ہے۔ پیارے بچوں، اب یہ سبق میں سے کچھ املا کے لفظ ہیں۔ یہ تمام الفاظ آپ نے پڑھنے ہیں، سمجھنے ہیں۔ ان کو درست تلفظ کے ساتھ آپ ادا کیجئے اور اس کو اردو ایک کاپی پر آپ لکھیں گے۔ اس کے ساتھ ہی یہ پیراگراف ہے، یعنی پہلے تو آپ کو 32 ورڈز دیے ہیں، لیکن بیٹا اب یہ مختصر 16 ورڈز ہیں اور مختصر سا پیراگراف ہے تاکہ آپ کو املا کی تیاری کرنے میں آسانی ہو۔ اس پیراگراف کو بھی آپ نے پہلے پڑھنا ہے اور پھر اردو الف کاپی پر لکھنا ہے۔ اس کے بعد آتے ہیں یہ املا کے کچھ مشکل الفاظ ہیں۔ اگر آپ ان کی اچھی طرح سے پریکٹس اپنے ریڈ رجسٹر پر ان الفاظ کو بار بار لکھیں تو آپ آسانی سے ان لفظوں کو پھر لکھنے کی آپ کو مشق ہو جائے گی، آپ ان کو لکھ سکیں گے آرام سے۔ اس سے آگے چلتے ہیں، یا اپنے الفاظ املا کی مشق ریڈ رجسٹر پر ہی کرنی ہے۔ اب آ گیا الفاظ مانی یعنی مشق میں سب سے پہلے آپ نے جب اردو الف پر املا اور پیراگراف لکھ لیا تو آپ نے اس کے بعد یہ الفاظ مانی لکھنے ہیں۔ ان کو آپ نے پہلے یاد بھی کرنا ہے ساتھ اور ہوشیاری سے اردو الف کاپی پر لکھنا ہے۔ آپ کو گھر کے کام میں ان کی ڈیٹس یعنی مختلف تاریخوں کے حساب سے انہیں اس کام کو ڈیوائیڈ کر دیا گیا ہے اور اس کے مطابق آپ یہ کام کریں گے۔ الفاظ مانی کے بعد یہ سوال جواب ہیں، سوال نمبر 1 اور سوال نمبر 2۔ ان کے جوابات آپ کو دے دیے گئے ہیں، ان کو آپ نے یاد بھی کرنا ہے اور اردو الف کاپی پر انہیں لکھنا بھی ہے۔ پیارے بچوں، یہ گھر کا کام ہے جو کہ آپ کو ڈیٹ وائز آپ نے ہی کرنا ہے۔ جو تاریخ یہاں مینشن کی ہے اس کے مطابق ہی آپ یہ کام کریں گے۔ جیسے سب سے پہلے آپ نے سبق شہر سیالکوٹ توجہ سے پڑھنا ہے اور والدہ کو یہ سبق پڑھ کر سنائیں، اور اس کے بعد 7 جولائی آپ نے سبق کے دیے گئے جو 16 املا کے الفاظ ہیں اور پیراگراف کو خوشتی سے اردو الف کاپی پر لکھنا ہے، اور 9 جولائی کو آپ نے اس کے الفاظ مانی اور سوال نمبر 1 اور 2 کو اردو الف کاپی پر لکھنا بھی ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ اس کے بعد آئیے ایک مختصر سا آزمائشی ٹیسٹ ہے بیٹا۔ ظاہر آپ نے سبق پڑھا ہے تو آپ ان سوالات کے جوابات دینے کے یقیناً قابل ہو گئے ہوں گے۔ پہلا سوال ہے، شہر سیالکوٹ کس کے آنگن میں واقع ہے، یعنی کس خوبصورت وادی کے قریب؟ تو ابھی وہ پڑھا، میں نے آپ کو بتایا کشمیر۔ دوسرا ہے، سیالکوٹ پوری دنیا میں کیوں مشہور ہے؟ یہ بھی ہم نے بتایا کہ کھیلوں کے سامان کی وجہ سے۔ میں نے اہم نکات میں بھی آپ کو پہلے یہ بتایا اور اس کے ساتھ پھر ہم نے پیراگراف میں بھی پڑھا۔ اور ہمارے قومی شاعر کا کیا نام ہے اور وہ کس شہر میں پیدا ہوئے، اس کا جواب بھی یقیناً آپ سب کے ذہن میں آ چکا ہوگا۔ تو پیارے بچوں، آپ نے یہ سارا کام بہت توجہ سے اور ہوشیاری سے کرنا ہے اور یاد بھی کرنا ہے۔ اللہ پاک ہم سب کو اپنی رحمت کے حصار میں رکھے۔ اللہ حافظ، شکریہ۔